बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं, वालिदैन के लिए अच्छी खबर ये है, तालीमी सरगर्मियां मुकम्मल बहाल करने का फैसला कर लिया गया। हुकूमत का 1 मार्च से क्लासेस रेगुलर करने का फैसला। 1 मार्च से हफ्ते में 5 दिन क्लासेस होंगी। कोरोना वायरस के बायस पाबंदी 28 फरवरी तक थी और इस फैसले का इत्तलाक तमाम तालीमी इदारों पर होगा। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। तालीमी सरगर्मियां मुकम्मल बहाल करने का फैसला कर लिया गया है। हुकूमत का 1 मार्च से क्लासेस रेगुलर करने का फैसला। 1 मार्च से हफ्ते में 5 दिन क्लासेस होंगी। कोरोना वायरस के बाद पाबंदी 28 फरवरी तक लगाई गई थी। इस फैसले का इत्तलाक तमाम तालीमी इदारों पर होगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, तालीमी सरगर्मियां मुकम्मल बहाल करने का फैसला कर लिया गया है। एक और अहम खबर आपको दें, सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जिला लिया में 28 नए सेहत घर बनाने की मंजूरी दे दी है। वजीर सेहत ने ये मंजूरी महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन में जनूबी पंजाब के सरकारी अस्पतालों की मजीद बेहतरी के हवाले से इजलास में दी। डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था, सेहत घरों के मंसूबे की निगरानी सेक्रेटरी सेहत जनूबी पंजाब मोहम्मद अजमल भट्टी करेंगे। आपको बता रहे हैं, सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जिला लिया में 88 नए घर बनाने की मंजूरी दे दी। वजीर सेहत ने यह मंजूरी महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन में जनूबी पंजाब के सरकारी अस्पतालों की मजीद बेहतरी के हवाले से इजलास में दी। डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था, सेहत घरों के मंसूबों की निगरानी सेक्रेटरी सेहत जनूबी पंजाब मोहम्मद अजमल भट्टी करेंगे। इसी पर बात करेंगे बिलाल न्यासी से। बिलाल, इजलास के अहवाल से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज एक अहम इजलास लाहौर में हुआ है। इसकी सरबराही वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने किया और मंजूरी दी गई है जिला लिया में 88 नए सेहत घर बनाने की। ये 4 रोज कबल मुल्तान में इजलास हुआ था, जहां पर सेक्रेटरी हेल्थ जनूबी पंजाब ने प्रपोजल भेजी थी वजीर सेहत को। आज इस हवाले से इस प्रपोजल की बाकायदा मंजूरी दी गई है और इस हवाले से इस मौके पर वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का ये कहना था कि जो घरों के मंसूबे की निगरानी है वो जनूबी पंजाब के जो हेल्थ सेक्रेटरी हैं मोहम्मद अजमल भट्टी रोक करेंगे और इस हवाले से हर सेहत घर में 10,000 की जो आबादी होगी वहां पर एक सेहत घर कायम किया जाएगा। इस हवाले से जिला लिया में 88 सेहत घर तामीर करने की इजाजत दी गई है और इस हवाले से बाकायदा उसकी अप्रूवल दी गई है। सेहत घर के हवाले से अगर हम बात करें तो उसमें डॉक्टर, डिस्पेंसर और लेडी हेल्थ वर्कर्स अपने फराइज सर अंजाम देंगे। उस हवाले से वजीर सेहत का ये कहना है कि सेहत घर कायम करने का मकसद शहरियों को सेहत की बेहतरीन सर्विस देना और अतायत का खात्मा करना है, क्योंकि हम देखते हैं कि जो दूर दराज का खात्मा करना है। बिलाल न्यासी, आपका शुक्रिया। बहावलपुर में कम आमदन वाले तबका के लिए अपना घर बनाने का ख्वाब अब होगा पूरा। बहावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी 3 और 5 मरला के फ्लैट्स बनाकर नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम को फराहम करेगी। कमिश्नर जफर इकबाल की ज़रिए सदारत नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम प्रोजेक्ट बारे जायजा इजलास हुआ। इजलास में चेयरमैन PDA मलिक आमिर मोहम्मद आमिर, DG जाम बका हुसैन, एडिशनल कमिश्नर रेवेन्यू समेत दीगर शरीक थे। बहावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़रिए एहतमाम 3 और 5 मरला फ्लैट्स की आसान इकसात पर तखमीना लागत का जायजा लिया गया। नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के तहत कम आमदनी वाले अफराद के लिए रिहायशी अपार्टमेंट्स बनाए जाएंगे। जनूबी पंजाब के शहरियों को हक मिलने का सिलसिला जारी है। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन के बाद सेक्रेटरी सेहत, कम्युनिकेशन एंड वर्क्स को भी बाकायदा इख्तियारात मुंतकिल कर दिए गए, जिसके बाद स्केल 1 से 18 तक के बराह रास्त भर्तियां की जा सकेंगी। मजीद अपडेट करेंगे ब्यूरो चीफ तैब सैयद। तैब साहब जी बताइएगा। जनूबी पंजाब के शहरियों को उनका हक मिलना शुरू हो चुका है। और हम बात करते हैं बाकायदा तौर पे सेक्रेटेरिएट की, तो सेक्रेटेरिएट तो यहाँ पर बाकायदा तौर पे बना दिया गया था, सेक्रेटरीज भी अपॉइंट कर दिए गए थे, मगर उन तमाम सेक्रेटरीज को जो अख्तियारात हैं वो नहीं मिल रहे थे। लेकिन अब उन सेक्रेटरीज को भी बाकायदा तौर पर जो अख्तियारात है वो फराहम करने का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। अगर हम बात करते हैं सेक्रेटरी हायर एजुकेशन की, तो उसके बाद सेक्रेटरी कम्युनिकेशन एंड वर्क्स और सेक्रेटरी हेल्थ एंड पॉपुलेशन वेलफेयर ने भी बाकायदा तौर पर अपने जो अख्तियारात हैं वो जनूबी पंजाब के जो सेक्रेटरीज हैं उनको बाकायदा तौर पर तफवीज़ कर दी, जिसके मुताबिक अगर हम बात करते हैं ख़ास तौर पर वो तमाम सेक्रेटरीज सेहत के हवाले से
جو جنوبی پنجاب کے اندر تعینات کر دیے گئے ہیں وہ اسکیل 1 سے لے کے اسکیل 18 تک ہر قسم کی تعیناتیاں بھی کر سکیں گے، ملازمین کو، آفیسران کو جو پینشنز ہیں اس کے آرڈر بھی کر سکیں گے، اور ساتھ ہی اگر ہم بات کرتے ہیں سزائیں سنانے کی تو وہ بھی تمام کے تمام آرڈرز جو ہیں جنوبی پنجاب سے اب جاری ہو سکتے ہیں، اور تمام وہ لوگ جن کو فنڈنگ کے حوالے سے، اپنی پینشن کے حوالے سے، اپنی شنوائی کے حوالے سے، کیسز کے حوالے سے ان کو جنوبی پنجاب سے لاہور جانا پڑتا تھا، وہ اب ان کو نہیں جانا پڑے گا، بلکہ ان کا ملتان یا بھاولپور کے اندر ہی چیزوں کا فیصلہ ہو جایا کرے گا، اور تمام آفیسران کو، خاص طور پر عام عوام کو اس حوالے سے کافی فائدہ مل جائے گا کہ ان کے فنڈز یہیں پر ہی استعمال ہو سکیں گے اور کہیں اور نہیں جائیں گے۔ شکریہ طیب صاحب تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ بہاولپور میں بندرا پلی سے کالی پلی روڈ تک رنگ روڈ کو آپریشنل کرنے کا منصوبہ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ملک محبوب الہی کھر کہتے ہیں کہ 15 مارچ سے رنگ روڈ کو آپریشنل کر دیا جائے گا۔ مزید تفصیلات بتائیں گے محمود ظہیر۔ جی محمود بتائیے گا۔ جی بہاولپور کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کمشنر بہاولپور، ڈپٹی کمشنر بہاولپور اور ڈیولپمنٹ جو دفتر ہے وہ بہت متحرک ہے اور چاہتے ہیں کہ بہاولپور خوبصورت سے خوبصورت تر ہوتا چلا جائے۔ اس کے حوالے سے بہاولپور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے رنگ روڈ کا ایک منصوبہ شروع کیا گیا تھا جو تاحال زیر تکمیل ہے، لیکن اس میں پیش رفت ہوئی ہیں۔ کیا پیش رفت ہے جانتے ہیں، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ملک محبوب الہی کھر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بتائیے گا کب تک اس کا کتنے پورشن کا افتتاح کر رہے ہیں اور مزید ڈیٹیل دیجیے۔ جی انشاءاللہ تعالی 15 مارچ تک یہ اس کا 3.5 کلومیٹر کا پورشن جو بندرا پلی سے بنو پلی تک یہ مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے ایشوز آ رہے تھے ہمارے پاس، پولز کے آ رہے تھے، الیکٹرسٹی پولز وہاں پہ ایگزسٹ کر رہے تھے، وہ ریموو ہو چکے ہیں آج الحمدللہ، اور اس میں نہر کا ایک تھا ایشو وہ بھی ریزالو ہو گئے، انکروچمنٹ کا مسئلہ آ رہا تھا وہ ماشاءاللہ اے سی سٹی صاحب اور میں اکٹھے وزٹ کر کے آئے ابھی، اور وہ بھی الحمدللہ ریزالو ہو گیا آج۔ سر اس کے لیے کتنا ٹوٹل فنڈ آ چکا ہے، کتنا آنا ہے، کہاں سے کہاں تک پورشن مکمل ہو چکا ہے اور اس پہ آپریشنل ہونے جا رہا ہے، اور کہاں سے کہاں تک کا رہ گیا، یہ ڈیٹیل بھی جو کالی پلی سے پورشن لے کے بندرا پلی تک والا پورشن ہے یہ الحمدللہ مکمل ہو جائے گا 15 مارچ تک، اور اس کے سارے فنڈز اویلیبل ہیں، اور مشینری ماشاءاللہ متحرک ہے، اریگیشن کی بھی یہ ہمارے پاس جو منصوبہ ہے یہ مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی 3.5 کروڑ روپے میں۔ کتنے فنڈز رہ گئے ہیں اور کہاں تک آگے مزید مکمل ہوگا؟ باقی نیکسٹ جو کینٹ والا ایریا ہے وہ ہمارا پورشن رہتا ہے، اور وہ 4.5 کلومیٹر کا پورشن ہے، وہ بھی انشاءاللہ جلد از جلد مکمل کر لیا جائے گا اس انشاءاللہ۔ کے لیے کتنے فنڈ چاہیے ہوں گے اور یہ کالی پلی سے کہاں تک پہنچائیں گے آپ؟ یہ 12 کروڑ روپے کے فنڈز ریکوائرڈ ہیں وہاں سے، یہ ہمارے پاس جو ریلوے اسٹیشن کی پورشن ہے وہاں تک مکمل کیا جائے گا انشاءاللہ اس کو۔ جی ابھی آپ سن رہے ہیں بہاولپور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے بندرا پلی سے وایا دیوان والی پلی، کالی پلی، صدر پلی سے ہوتے ہوئے کینٹ کے ایریا سے ریلوے اسٹیشن تک ایک پورا سرکل بنایا جا رہا ہے بہاولپور شہر کے لیے، جو بہاولپور شہر کی ٹریفک کا ازدحام ہے اسے ختم کرنے کے لیے رنگ روڈ کو مکمل کیا جا رہا ہے۔ مکمل کر دیا جائے گا۔ بہت شکریہ محمود ظہیر تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ آپ کو بتائیں شہر اولیا میں غیر قانونی تعمیرات کرنے والے ہو جائیں ہوشیار، خبردار۔ ڈی جی ایم ڈی اے آغا علی عباس کا غیر قانونی تعمیرات کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ اسی حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کریں گے بلال نیاسی۔ بلال بتائیے گا۔ جی بالکل، ایم ڈی اے کی جانب سے شہر میں جو غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے اس حوالے سے ڈی جی ایم ڈی اے آغا علی عباس کی جانب سے سخت احکامات دیے گئے ہیں، اور اس حوالے سے انفورسمنٹ سیل کو روزانہ کی بنیاد پر کارروائیوں کے احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں، اور کہا گیا کہ اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈی جی ایم ڈی موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ سر بتائیے گا ایم ڈی کے پاس جو ملتان شہر کا ایریا ہے اس حوالے سے جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں، کیا احکامات جاری کیے گئے ہیں، جو غیر قانونی تعمیرات ہیں ٹیم کو کس قسم کے احکامات دیے گئے ہیں؟ دیکھیں غیر قانونی تعمیرات ایک بڑا کنٹینشس ایشو ہے اور اس کے اوپر ہمیشہ سے ایک بڑی پرابلمز رہتی ہیں۔ ابھی ہم نے اپنے انفورسمنٹ سیل کو ریکانسٹیٹیوٹ کیا ہے اور اس پہ ہماری یہی فوکس ہے کہ جتنی غیر قانونی تعمیرات ہیں جن میں بائی لاز کو وائلیٹ کیا گیا ہے یا دیگر ایم ڈی اے کے واجبات نہیں کیے گئے تو اس کو آئرن ہینڈ کے ساتھ، آئینی ہاتھ کے ساتھ ہم نپٹیں گے۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو جو شہر میں تجاوزات کے بھی، بہت شکریہ۔ ایک اور اپڈیٹ آپ سے شیئر کریں۔ ملتان میں گھروں میں گاڑیاں دھونے والے شہری ہو جائیں ہوشیار، کیونکہ واسا کا صاف پانی سے گاڑیاں دھونے والے صارفین کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ ایم ڈی واسا کی ہدایت پہ کارروائیوں کے لیے اسکواڈ تشکیل دے دیا گیا۔ اسکواڈ شہر میں گھروں میں پانی ضائع کرنے والے صارفین کے خلاف کارروائی کرے گا۔ کارروائی کے دوران جرمانے اور نوٹسز بھی جاری کرنے کے اختیارات حاصل ہوں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں گھروں میں گاڑیاں دھونے والے شہری ہو جائیں ہوشیار، واسا کا صاف پانی سے گاڑیاں دھونے والے صارفین کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔
आपको बताएं, पाबंदी के बावजूद मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पतंगबाजी का सिलसिला जारी है। जलीलाबाद, कुतुबपुर, मुमताजाबाद, चहली के इलाकों में पतंग उड़ाए जाने लगे। कम उम्र बच्चे घरों की छतों पर चढ़कर पतंग उड़ाने में मसरूफ भी है। इस पर बात करेंगे यासिर मजीद से। यासिर, बच्चे पतंगे उड़ा रहे हैं, इंतजामिया कहां है? जी, पाबंदी के बावजूद मुल्तान के मुख्तलिफ शहरों में पतंगबाजी का सिलसिला जारी है। आईजी पंजाब की तरफ से मुल्तान समेत पंजाब भर के तमाम अजला में सख्त तरीन अहकाम जारी किए गए थे कि किसी भी शहर पतंगबाजी ना हो। इस सिलसिले में मुतलका SHO को भी हिदायत जारी की गई और कार्रवाइयां भी सामने आई हैं। इस वक्त हम गिलानी फ्लाईओवर कैंट में मौजूद है, जहां पर मेरा कैमरामैन अभी आपको दिखाएगा कि नौजवान छतों के ऊपर मौजूद हैं और पतंगबाजी का सिलसिला जारी है। CPO मुल्तान की तरफ से मुल्तान के तमाम SHO को सख्ती से हिदायत की गई थी कि पतंगबाजी करने वाले जो नौजवान हैं उनको गिरफ्तार किया जाए। इसके साथ साथ जो पतंग फरोश है उनको भी गिरफ्तार किया जाए। पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ थानों में पतंग फरोशों को गिरफ्तार भी किया गया है, जबकि पुलिस का ये कहना था कि जो नौजवान पतंगबाजी में मुलविस पाए गए उनके पहले वालिदैन को थानों में बुलाकर उनको वार्निंग दी जाएगी। उसके बावजूद अगर पतंगबाजी का सिलसिला ना रुका तो उसके बाद उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। इस वक्त अब हमारा कैमरामैन आपको दिखा रहा है कि किस तरह से शहर के जो बड़े एरियाज हैं उनमें पतंगबाजी का सिलसिला जारी है, जिनमें जलीलाबाद है, कुतुबपुर के इलाके हैं, गुलशन मार्केट है और मुमताजाबाद के इलाकों में पतंगबाजी का सिलसिला जारी है। यासिर, आपका शुक्रिया। रवां साल दोबारा पतंगबाजी शुरू होने पर मुल्तान के बासी क्या कहते हैं, आइए आपको भी दिखाते हैं। कल घर जाते हुए मेरे खुद गर्दन से बचा है पतंगबाजी का। ऊपर में बात यह है कि छोटे बच्चे हैं, रोडों पे एक्सीडेंट हो रहे हैं पतंगबाजी की वजह, गले में फिर जाती है लोगों के, नुकसान है, इसका कोई फायदा नहीं है। इसको हुकूमत को चाहिए कि इसके खिलाफ कोई एक्शन दे, लोगों की जानें बचे। अक्सर ये भी खतरा होता है कि गर्दन पे अगर फिर जाए तो गर्दन भी कटने का खतरा है, डेथ भी हो सकती है उससे। पतंगबाजी का जो ये खेल है कि ये खूनी खेल है, इसमें मासूम बच्चों की जानें चली जाती हैं। अक्सर जो मासूम बच्चे होते हैं वो आगे मोटरसाइकिल पे बैठे होते हैं, उनकी डोर फिरने की वजह से काफ़ी मौत हुई हैं। इस पर मुस्तकिल पाबंदी होनी चाहिए। पतंगबाजी एक खूनी खेल है, इसके लिए हमारे गवर्नमेंट को सख्त सख्त इंतजाम करने चाहिए। अक्सर गाड़ियों पर सवारियाँ जा रही होती हैं, फीमेल भी बैठी होती हैं, बच्चे भी बैठे होते हैं। अक्सर हम लोग भी देख रहे होते हैं जो डोर होती है उनकी गर्दन पर चल रही होती है। इसके साथ साथ ये मुतलका इलाके और मुतलका सोसाइटीज़ को भी ख्याल रखना चाहिए कि इस चीज़ के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। ये पतंगबाजी जो है ये मुकम्मल तौर पर बंद की करनी चाहिए इसको, क्योंकि इससे काफ़ी नुकसानदेह होता है, बच्चों के गर्दनों पर फिर जाती है। कई लोग अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि पतंगबाजी के अंदर ऊपर छतों से नीचे गिर जाते हैं। उससे ये है कि हुकूमत को चाहिए कि मुकम्मल तौर पर इस चीज़ को बंद किया जाए। पतंगबाजी से जानी नुकसान हो सकता है और ये एक जानलेवा खेल है, तो इसको हुकूमत को चाहिए मुकम्मल तौर पर बंद किया जाए। दूसरी जानिब आपको बताएं, थर्मल पावर प्लांट्स की बंदिश के खिलाफ मुलाजमीन का एहतजाज। मुलाजमीन ने थर्मल पावर प्लांट्स के मेन गेट पर धरना दे दिया है। एहतजाज के हवाले से अपडेट कर रहे हैं आमिर डोगर। मुजफ्फरगढ़ थर्मल कॉलोनी के मेन गेट पर इस वक्त हम मौजूद हैं। मुलाजमीन की जानिब से थर्मल पावर की बंदिश के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है और मुलाजमीन की जानिब से यहाँ पर धरना भी दिया गया। कुछ मुलाजमीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से जानते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि बेसिकली इस प्रोटेस्ट का मकसद क्या और ये एहतजाज आपका कब तक जारी रहेगा? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज ये जो एहतजाज किया जा रहा है इसकी मेन वजह यह है कि हुकूमत ने जेनकोज को बंद कर दिया है, यानी कि जेनको 1, जेनको 2, जेनको 3 और जेनको 4 को जो इन्होंने बंद किया है, इससे पाकिस्तान का खरबों रुपए की मशीनरी जो है, एक प्लांट हमारा खरबों रुपए का है, उसको ये बंद कर रहे हैं। और तकरीबन इन चारों कंपनियों के अंदर 12,000 के करीब मुलाजिम हैं, यानी कि 12,000 खानदान है जो बर्बाद होने के लिए चले हैं। शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को प्रमोट करने के लिए शहरियों पर नया टैक्स आयद करने की तजवीज का मामला। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी ने तजवीज को मुस्तरद कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे जुनैद अनवर से। जी जुनैद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पेट्रोल महंगा करने की तजवीज़, शहर के पेट्रोल पंप्स के ऊपर जो है वो पेट्रोल महंगा मिलेगा और जबकि शहर के बाहर जो पेट्रोल पंप होंगे वहाँ पेट्रोल की कीमत कम होगी। मकसद जो है वो जो शहर के अंदर मौजूद जो ट्रांसपोर्ट है उसको फ़रोग़ देना है। शहरियों की जानिब से इस फैसले को और इस तजवीज़ को जो है वो जो है शदीद अल्फाज में इसकी मजम्मत की गई और आड़े हाथों लिया गया है। क्या हुकूमत इस तजवीज़ पर अमल करने जा रही है?
اس وقت ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ یہ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی ایک تجویز ہے، چونکہ شہروں میں جو دنیا کے جتنے بھی ماڈرن ملک ہے وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ وہاں انہوں نے پبلک ٹرانسپورٹ کو ایکسپورٹ کے لیے کوشش کی گئی ہے کہ ذاتی ٹرانسپورٹ کو ڈسکریج کیا جائے بڑے شہروں میں جہاں ٹریفک کا فلو بہت زیادہ ہے۔ تو یہ ملتان، راولپنڈی، گوجرانوالا، لاہور ان کے لیے یہ تجویز ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت اس تجویز پر قطعاً عمل درآمد نہیں کرے گی۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، آلریڈی لوگوں کے اوپر بہت سارے بوجھ ہیں ٹیکسز کے اور اس طرح کے بیٹرز ہیں، جس سے مہنگائی کا فلیش چل رہا ہے۔ گل سے پرائم منسٹر عمران خان بھی اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب بھی 24 آور متحرک ہیں کہ ہم کسی بھی طرح عام آدمی کے اس بوجھ کو کم کریں، اور پچھلے 4-6 ماہ میں جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں وہ الحمدللہ بڑے پازیٹیو ہیں، چیزیں انڈر کنٹرول ہیں بہت ساری چیزوں میں۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھانے کے حوالے سے جو اسمبلی بھیجی اس کو پرائم منسٹر نے ریجیکٹ کر دیا، چونکہ انٹرنیشنلی انکریز ہے پرائس میں پیٹرول مصنوعات کی، تو وہ گورنمنٹ کی مجبوری بن جاتی ہے۔ ندیم بھائی، آپ یہ خوشخبری عوام کو ہمارے توسط سے سنا رہے ہیں کہ ایسی یہ تجویز جو بھیجی گئی ہے اس پر امپلیمنٹ نہیں ہوگا، لاہور، پنڈی، ملتان کے جو شہری ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے یہ؟ دیکھیں یہ بالکل خوشخبری بھی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں پنجاب میں جن لوگوں کی حکومت ہے وہ عام آدمی کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ پاکستان کی اشرافیہ کو بینیفٹ دینے کے لیے گورنمنٹ میں نہیں ہے۔ جتنے آپ صرف احساس کفالت پروگرام دیکھ لیں، آپ نوجوان روزگار پروگرام دیکھ لیں، آپ پنجاب امداد پروگرام دیکھ لیں، یہ جتنے میکانزم ہیں یہ سب پاکستان کے اس عام آدمی کو اپ گریڈ کرنے کے لیے ہیں جس کو ماضی میں ہمیشہ اگنور کیا جاتا رہا۔ بالکل، ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی کی جانب جنید انور ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ آپ کو بتائیں کہ شاہی قلعوں، محلات، مساجد اور مقبروں کی دیواروں پر کی جانے والی قدیم نقاشی اب نایاب ہو گئی۔ ملتان سے تعلق رکھنے والے ماہر نقاش نے قدیم فن نقاشی کو اپنے منفرد انداز میں پیش کر دیا ہے۔ اس پر ہمیں اپڈیٹ کر رہی ہیں سہیرا طارق۔ فن نقاشی کو ملتان شہر کی پہچان سمجھا جاتا ہے اور اس فن کو دنیا بھر میں متعارف کروایا ہے عبدالرحمان نقاش نے، جو کہ ملتان کرافٹ بازار کا حصہ ہیں اور بیرون ممالک کئی نمائشوں میں حصہ لے چکے ہیں، اور ملتان کے اس قدیم فن کو فروغ دینے کے لیے ہر روز کوئی نہ کوئی نئی چیز یہ دنیا کے سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو شاہی قلعے، پرانے قلعے، ان پر جو کام کیا جاتا تھا اس کے لیے بھی ملتان سے نقاش ہی ان شاہی قلعوں پر جایا کرتے تھے۔ جو نقاشی اور جو وہاں پہ نقش و نگار بنائے جاتے تھے اب وہ مٹنے لگے ہیں، نئی نسل ان سے ناواقف ہے اور ان کو محفوظ کیا ہے ایک کاغذ پر، ایک شیٹ پر عبدالرحمان نقاش نے کہ کیا فن ہے اور یہ اس کو کیسے محفوظ کیا جاتا ہے۔ اسی حوالے سے ہم عبدالرحمان صاحب سے ہی جانتے ہیں۔ جی، یہ وہی فن ہے جو صدیوں سے ہمارے خاندان میں سینہ بہ سینہ آ رہا ہے، تو وہ مٹ رہا تھا۔ اس میں میرے والد صاحب ملک عاشق نقاش، اور ہم نے کاوش کی کہ اس کو پیپرز پہ اس پہ لے آئیں اور انہی پرانی رنگوں کے ساتھ، پتھروں کے ساتھ، تاکہ یہ فن نئی نسل میں زندہ رہے۔ اب شاہی قلعے وغیرہ تو نہیں بن رہے، اب ہماری کوشش ہے کہ لوگ گھروں پہ بھی کروائیں، اپنے پوشن کے چھوٹے حصے پہ، ہوٹلز پہ بھی ہو، اور کسی نہ کسی حوالے سے جو ملتان کی صدیوں پرانی پہچان ہے وہ زندہ رہے۔ جیسے میں کوئی 32 ملکوں میں گیا اور 6 ملکوں میں میں نے فرسٹ پرائز ون کیا، اسی وجہ سے کہ میں نے یہی پھول زندہ رکھے جو ہمارے ملتان اور ہمارے سینہ بہ سینہ آ رہے ہیں۔ جی، آپ یہ پھول بھی دیکھ شکریہ سہیرا طارق ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ آپ کو بتائیں ضابطہ دیوانی میں ترمیم کرنے کا معاملہ، ڈسٹرکٹ بار ملتان میں وکلا کی ترمیم کے خلاف تیسرے روز بھی ہڑتال جاری ہے۔ ہڑتال کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں مقصود چوہان۔ مقصود بتائیے گا شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی بالکل، ضابطہ دیوانی ترمیم اور اسلام آباد میں وکلا کے چیمبرز گرانے کے خلاف آج ملتان ڈسٹرکٹ کورٹس میں تیسرے روز بھی ہڑتال جاری ہے، جبکہ ہائی کورٹ کی اگر بات کی جائے تو ہائی کورٹ میں ارجنٹ کیسز کے بعد جو ہے ہڑتال شروع ہو جائے گی۔ اس حوالے سے اگر ہم بات کریں تو وکلا جو ہے اس ضمن میں جو ہے عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے، جبکہ سائلین جو دور دراز سے یہاں پر آتے ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا ہوگا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایڈوکیٹ محمد شفیق ملک صاحب، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، آج تیسرا روز ہے اور ہڑتال جاری ہے، جبکہ یہاں پہ متعدد سائلین جو ہیں وہ پریشانی کا شکار ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ میں اس میں یہی عرض کروں گا کہ کچھ ایشوز ہیں جن کا سالو کرنا ضروری ہے، جیسے کہ یہ ابھی برننگ ایشو چل رہا ہے کہ اسلام آباد میں وکلا کے چیمبرز گرا دیے گئے ہیں۔ تو جب یہ بنائے گئے تھے
क्या जो ये अकाउंटेबिलिटी अभी हो रही है, क्या उन दोस्तों का भी सवाल किसी ने उठाया है उनके ऊपर जो उस वक्त इंतजामिया में मौजूद थे कि जिनकी नाक के नीचे ये बन रहे थे, अब वो वहां से ट्रांसफर हो गए हैं या कहीं किसी और जगह पे चले गए हैं, तो क्या उनको भी किसी ने पूछा है इस बारे में? सिर्फ वकला के ऊपर सवाल उठा देना कि भाई इन्होंने वो गैर कानूनी चैम्बर्स बनाए हैं और ये यूं करते हैं, वकला यूं करते हैं, तो सर वकला के ऊपर सिर्फ सवाल उठाया जा रहा है। मकसूद, आपका बहुत शुक्रिया। और अब रुख करेंगे मियां वाली का, जहां पर मौजूद हैं अख्तर मिजाज। अख्तर, बताइएगा यहां पर हड़ताल की वजह से किन मुश्किलात का सामना है? जी बिल्कुल, सिविल कानून में तरमीम और इस्लामाबाद में जो वकला के चैम्बर गिराए गए हैं, इस हवाले से आज तीसरे रोज भी मियां वाली के वकला जो हैं हड़ताल पर हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट मलिक अनैतुल्लाह अमान साहब। आपसे इस हवाले से बात करते हैं। सर बताइएगा, आज तीसरे रोज भी हड़ताल जारी है और इस हड़ताल के क्या नतीजे आ रहे हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से हड़ताल की पूरे मुल्क में कॉल है। इससे पहले पंजाब बार कौंसिल ने 2 दिन हड़ताल की थी, तो पंजाब बार कौंसिल में भी कल इजलास हुआ और पाकिस्तान बार कौंसिल का भी इजलास हुआ है। उसमें यही फैसला हुआ है कि आप ये तरामीम वापस लें, इस्लामाबाद के वकला के मसाइल हल करें। अगर वो मसाइल हल नहीं करेंगे तो एक फिर पूरे मुल्क का नुमाइंदा कन्वेंशन बुलाया जाएगा और उसमें फिर हतमी फैसला किया जाएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि पंजाब बार कौंसिल और शुक्रिया अख्तर मजाज हमें अपडेट करने का। जनूबी पंजाब में गंदम की फसल आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई। माहिरीन ज़राअत ने रवा बरस गंदम का टारगेट हासिल करने की उम्मीद लगा ली है। माहिरीन क्या कहते हैं, जानेंगे अली रियाज से। अली रियाज, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फरवरी का महीना अपने इख्तिताम की जानिब रवा दवा है। दूसरी जानब सबसे अहम बात यह है कि अप्रैल में सिर्फ एक ही महीना रह गया और अप्रैल का महीना इस बात की लिहाज से खासी अहमियत का हामिल है कि गंदम की कटाई शुरू हो जाती है। तो इस सिलसिले में मुल्तान में क्या सिचुएशन है? गंदम इस वक्त अपनी तैयारी के बिल्कुल करीब है और तैयार हो चुकी है। सिट्टे भी खूब जो है वो बड़े हो चुके हैं। इस हवाले से क्या क्या तैयारियां हैं? गंदम के हवाले से जो टारगेट है वो पूरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? गुज़श्ता साल भी जो गंदम है हमें बाहर से मंगवानी पड़ी थी, किल्लत हो गई थी। तो इस सिलसिले में अभी क्या सिचुएशन है? जो उस पर अटैक है क्या वो भी किए जा रहे हैं, नहीं किए जा रहे हैं? तमाम सवाल के जवाब जाने सर ऑफिसर मौजूद हैं, महकमा ज़राअत उनसे पूछते हैं। सर क्या कहना चाहेंगे इस बार? पहले तो गंदम क्या सिचुएशन है और क्या हमारी गंदम सेफ भी है और हमारे टारगेट अचीव हो पाएंगे अप्रैल में? जी बिल्कुल, गंदम हमारे मुल्क की एक अहम फसल है। ये इंसानी खुराक का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। गंदम बिल्कुल इस टाइम जो है वो बहुत ही जो इसका नाजुक मरला जिसको हम कहते हैं उस स्टेज पे है। ये वाला जो मरला होता है, ये जो स्टेज होती है, ये गंदम की फसल का बहुत अहम स्टेज होती है। इस टाइम आप देख रहे होंगे हमारे पीछे जो फसल है इसमें जो है वो सिट्टा बन चुका है। तो इस टाइम सिट्टे के अंदर जो है वो दाना बनने का अमल वो अमल गुजर रहा है। तो इस टाइम अगर काश्तकार जो है वो इसकी टाइम पे इस टाइम अगर आपाशी नहीं करते, फसल को पानी नहीं देते अगर, तो या देर से देते हैं तो दाना छोटा रह जाता है, जिसकी वजह से जो पैदावार है वो बहुत मुतासिर होती है। जी, इस स्टेज पर गंदम की फसल काफ़ी बेहतर है। मैं कैमरा मैन आपको दिखा सकेगा मेरे अकब में जो गंदम की फसल इस वक्त तैयार है। इस वक्त जो मरहला है वो ये जारी है कि सिट्टों में जो मरहला जारी है। अली, आपका शुक्रिया। खबर शामिल करेंगे लोधरा से, जहां पर इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे के हवाले से तकरीबात का आगाज हुआ। इसी हवाले से अपडेट करेंगे मुश्ताक भुट्टा। जी बिल्कुल, सिविल डिफेंस के हवाले से इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे के हवाले से तकरीबात का आगाज़ हो चुका है। आज लोधरा में असिस्टेंट डायरेक्टर सिविल डिफेंस तारिक वहीद साहब, डीएसपी मोटरवे रिजवान साहब और अंजमन ताजरान के अहदेदारान समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने इस तकरीब में शिरकत की है। मैं असिस्टेंट डायरेक्टर साहब से बात करूंगा। सर, आज के दिन के हवाले से हम क्या पैगाम देना चाहते हैं? देखें, पूरी दुनिया में मनाया जाता है और ये तकरीबन 46वां योम शहरी दफ़ा है जो पाकिस्तान में मनाया जा रहा है। पाकिस्तान बड़ा एक्टिव मेंबर है और जिस तरह कुछ अरसे से देखा गया है कि मईशत, ख़ासतौर पे जो कौमी मईशत है वो सबसे टॉप दर्जे पे आ गई है किसी भी मुल्क की, अगर हम पैरामीटर्स की बात की जाए। और मईशत का पहिया रुकना नहीं चाहिए। मईशत मोस्टली डिपेंड करती हैं हमारे कारखानों पे, हमारी मार्केट्स पर, जहां पर कारोबार ज़्यादा से ज़्यादा हो। और उन कारोबारी अदारों को महफूज बनाने के लिए सिविल डिफेंस का किरदार की इम्पोर्टेंस दी गई है इस मैसेज में कि कैसे मजबूत शहरी दफा का जो नफाज होगा उससे एक महफूज कौमी मईशत उभर के आएगी। तो यही इस दिन का पूरी दुनिया में एक मैसेज है
کہ آپ بے شک آپ شاپ چلاتے ہیں، چاہے آپ فیکٹری چلاتے ہیں یا کسی پلازا کے آپ مالک ہیں، تو لوگوں کی سیفٹی کے ساتھ ساتھ آپ اپنی جو چیزیں پڑی ہیں وہاں پہ، جو آپ کا را مٹیریل پڑا ہے، اس کو محفوظ بنانے کے لیے سول ڈیفنس کی ہدایات پر عمل کریں۔ ڈی ایس پی صاحب، آپ نے شکریہ مشتاق بھٹا تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔